अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल उमर फारूक ऑफिशियल। नाजरीन, पंजाब में बलदियाती इंतखाबात का कुछ अता पता नहीं। बलदियाती इंतखाबात का इनेकाद एक आईनी तकाजा है, मगर हुकूमत ने बलदियाती इंतखाबात से राह फरार इख्तियार करके इसको सियासी तमाशा बना दिया है। नाजरीन, आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को इसके लिंक @ऑफ उमर फारूक ऑफिशियल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकॉन भी जरूर प्रेस करें ताकि तमाम तर नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचते रहें। वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको आगे भी शेयर करें ताकि इदराक, इल्म और आगही का ये सफर आप और हम मिलकर जारी रख सकें। आपके जहन में कोई सवालात हो या आपकी कोई आरा या तजावीज़ हो तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में हम आपको हमेशा वेलकम कहते हैं। नाजरीन, आज के हमारे वीलॉग का मौजू है पंजाब में बलदियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए ढीले ढाले इकदामात दरअसल राह फरार है। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में बलदियाती इंतखाबात एक अरसे से इल्तवा का शिकार है। जहां आइन शहरियों को मकामी हुकूमत का हक देता है, वहीं सियासी हुकूमतें इस हक के रास्ते में दीवारें खड़ी कर रही हैं। सवाल ये है कि पंजाब में बलदियाती इंतखाबात आखिर कब होंगे। नाजरीन, अदालती हुक्म के बावजूद इंतखाबात में ताखीर को आइन शिकनी करार दिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट ने वाज़ेह अहकामात दिए कि बलदियाती इदारे तहलील होने के 120 दिन में इंतखाबात होना आइनी तकाजा है। पंजाब हुकूमत ने 2021 में बलदियाती इदारे तहलील किए, मगर ताहाल नए इंतखाबात नहीं कराए गए। अदालत की जानिब से मुतअद्दिद बार सख्त रिमार्क्स भी दिए जा चुके हैं कि इलेक्शन में ताखीर आईनी खिलाफ वर्जी है। ताहम अदालत के हकामात पर अमल दरामद होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अहम नुकता यह है कि बलदियाती इंतखाबात में सबसे बड़ी रुकावट कौन है। नाजरीन, की बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि असल रुकावट सियासी हुकूमतें हैं जो इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकिली से गुरेजा हैं। मकामी हुकूमतें अगर फाल हो जाएं तो तरक्याती फंड, रोजमर्रा के मसाइल का हल और अवामी राब्ते का इख्तियार MPAs और MNAs से कम हो जाता है। यही वजह है कि कोई भी हुकूमत हो, चाहे मुस्लिम लीग नून हो या तहरीक इंसाफ या पीपल्स पार्टी, बलदियाती निज़ाम के मौसर निफाज में संजीदा दिखाई नहीं देती। नाजरीन, क्या मुस्लिम लीग नून मकामी हुकूमतों की मुखालिफ है? सियासी तारीख का मुतालिया करें तो यह हकीकत बार बार सामने आती है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जब भी इक़्तिदार में आई, बलदियाती इंतखाबात को या तो मखर किया गया या महज अदालती दबाव पर कराया गया। मौजूदा सूरत हाल भी इसी तसलसल का हिस्सा है। ये सवाल उठता है कि क्या मुस्लिम लीग नून मकामी हुकूमतों के खिलाफ है। तजियाकारों का कहना है कि मुस्लिम लीग नून एक मरकजी कंट्रोल पर मबनी सियासी ढांचे पर यकीन रखती है, जहां इख्तियारात और तरक्याती फंड वज़रा, MNAs और MPs के हाथ में हो। वो मकामी हुकूमतों के इस मॉडल से इज्तनाब बरतती है जहां इख्तियारात बराह रास्त आम शहरियों के मुंतखब नुमाइंदों को हासिल हो। गोया मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार की निचली सतह पर तकसीम के इस बुनियादी जमहूरी तस्वर को सियासी तौर पर खतरा समझती है, खास तौर पर एक ऐसे वक्त में जब मकामी सतह पर मजबूत क़यादत उभरने का इम्कान होता है। बलदियाती निज़ाम की तरजीहात का सवाल और सियासी तर्ज अमल, इस पर अगर बात करें तो मालूम होगा कि जमहूरी निज़ाम की रूह इख्तियार की निचली सतह तक मुंतकली में मुज़मिर है। मगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बारहा ये साबित कर चुकी है कि मकामी हुकूमतें इसकी तरजीहात में शामिल नहीं हैं। बलदियाती इंतखाबात का बार बार मौखर होना, कानून में बार बार तरामीम और बजट में अदम दिलचस्पी, ये सब कुछ बताता है कि मुस्लिम लीग नून
مقامی سطح پر عوامی اختیار کو محدود رکھنے کی حکمت عملی پر گامزن ہے۔ ناظرین، سیاسی مبصرین کے مطابق مسلم لیگ نون کا طرز حکمرانی مرکزی کنٹرول اور بیوروکریٹک انفراسٹرکچر پر قائم ہے، جہاں اختیارات کو چند ہاتھوں میں مرکوز رکھا جاتا ہے۔ ناظرین، واضح رہے کہ مقامی حکومتیں اس بیانیے کو چیلنج کرتی ہیں، کیونکہ وہ گلی، محلے اور وارڈ کی سطح پر قیادت کو ابھرنے کا موقع دیتی ہیں، ایسی قیادت جو روایتی سیاسی ڈھانچے کو کمزور کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت مقامی حکومتوں سے مسلسل راہ فرار اختیار کر رہی ہے۔ ناظرین، عوامی نمائندگی کا یہ بنیادی ستون جب نظر انداز ہوتا ہے تو جمہوریت کھوکھلی ہو جاتی ہے اور عام شہری اپنے بنیادی مسائل کے حل سے محروم رہ جاتے ہیں۔ یہ طرز عمل محض آئینی انحراف نہیں بلکہ ایک سیاسی مفاد پر مبنی رویہ ہے، جو نہ صرف عوامی فلاح کی راہ میں رکاوٹ ہے بلکہ خود پارٹی کے جمہوری دعووں پر بھی سوالیہ نشان بن چکا ہے۔ ناظرین، یہاں ایک اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2025-26 کے بجٹ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے کتنی رقم مختص کی گئی ہے۔ پنجاب کے حالیہ بجٹ 2025-26 میں بلدیاتی ترقیاتی منصوبوں کے لیے رقم مختص کی گئی ہے۔ براہ راست بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے لیے کوئی خاص فنڈنگ مخصوص نہیں کی گئی، صرف 5 ارب رکھنے کی شنید ہے۔ الیکشن کمیشن کے لیے خصوصی گرانٹ کا ذکر نہیں ہے کہ انتخابی انتظامات کے لیے الگ سے بندوبست کیا جا سکے۔ ناظرین، یہ امر خود ایک اندیہ ہے کہ انتخابات کی نیت سنجیدہ نہیں۔ یہ سب الیکشن کمیشن اور حکومت کی نیت پر سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں۔ ناظرین، الیکشن کمیشن نے بارہا اعلان کیا ہے کہ وہ تیار ہے، لیکن حلقہ بندیاں، ڈیجیٹل نقشے، قانونی ترامیم اور مالی وسائل کی عدم دستیابی جیسے عوامل بار بار وجہ بن کر سامنے آ جاتے ہیں۔ دوسری جانب حکومت کی جانب سے تساہل، عدم دلچسپی کا یہ عالم ہے کہ بلدیاتی قانون میں بار بار ترامیم کی جاتی ہیں تاکہ انتخابات میں تاخیر ہو۔ یہ صورتحال ایک واضح پیغام دیتی ہے کہ نہ حکومت سنجیدہ ہے، نہ الیکشن کمیشن کو مکمل اختیار حاصل ہے۔ صورتحال میں کیا عوام کو ان کا جمہوری حق مل پائے گا؟ پنجاب کے عوام نہ صرف پینے کے پانی، نکاسی آب اور صفائی جیسے بنیادی مسائل کا شکار ہے بلکہ انہیں اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق بھی مسلسل چھینا جا رہا ہے۔ اگر بلدیاتی ادارے فعال ہوتے ہیں تو بہت سے مسائل مقامی سطح پر حل ہو سکتے ہیں۔ عدالتوں کا دباؤ، عوامی مطالبہ اور جمہوریت کی بقا، یہ سب کچھ مل کر حکومت کو مجبور تو شاید کر سکتے ہیں کہ وہ بلدیاتی انتخابات کا اعلان کرے، لیکن کب؟ یہ سوال ابھی بھی بے یقینی کی دھند میں لپٹا ہوا ہے۔ نتیجتاً بلدیاتی نظام کا مستقبل غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہے۔ بلدیاتی انتخابات کی تاخیر صرف ایک آئینی معاملہ نہیں، یہ جمہوریت کی روح کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ اگر پنجاب حکومت اور الیکشن کمیشن واقعی سنجیدہ ہیں تو انہیں عدالتی احکامات پر فوری عمل درآمد کراتے ہوئے انتخابات کا شیڈول دینا ہوگا، ورنہ عوام کا جمہوریت پر یقین مزید متزلزل ہو جائے گا۔ ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔